सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। करे चारा साजी ज़ियारत किसी की, करे चारा साजी ज़ियारत किसी की, भरे ज़ख्म दिल के, भरे ज़ख्म दिल के, मलाहत किसी की, करे चारा साजी ज़ियारत किसी की, करे चारा साजी ज़ियारत किसी की। नारगती जो पर्दों में सूरत किसी की, नारगती जो पर्दों में सूरत किसी की, ना होती किसी को, ना होती किसी को ज़ियारत किसी की, ना होती किसी को ज़ियारत किसी की। इनके नूर से ये चांद और सूरज बने हैं। आपको पर्दों में आपका हुस्न छुपाया गया है। अगर वो जाहिर हो जाता ना तो सहाबा किराम ताब ना ला सकते थे। और जिसका जो सरापा हुजूर का जिन सहाबा ने बयान किया है ना, वो सहाबा नहीं है जो अकाबिरीन सहाबा थे ना, वो तो नजर उठाकर देख नहीं सकते थे। जिनकी उम्रें छोटी थी ना, उम्र के एतबार से, वैसे तो हर सहाबी नबी जो है बड़ा मर्तबे वाला है, उन्होंने बयान किए। और अगर हुजूर का सरापा जाहिर हो जाता ना तो सहाबा को ताब ना आती। उसी का जिक्र आला हजरत के भाई कह रहे हैं कि अगर वो हुस्न जाहिर हो जाता तो फिर कोई हुजूर की ताब ना ला सकता था। नारगती जो पर्दों में सूरत किसी की, ना होती किसी को ज़ियारत किसी की, ना होती किसी को ज़ियारत किसी की। अजब प्यारी प्यारी है सूरत किसी की, अजब प्यारी प्यारी है सूरत किसी की। हमें क्या खुदा को, हमें क्या खुदा को है उल्फत किसी की, हमें क्या खुदा को है उल्फत किसी की। अभी पार हो डूबने वाले बेड़े, अभी पार हो डूबने वाले बेड़े, सहारा लगा दे, सहारा लगा दे जो रहमत किसी की, सहारा लगा दे जो रहमत किसी की। खुदा का दिया है तेरे पास सब कुछ, खुदा का दिया है तेरे पास सब कुछ। तेरे होते क्या हमको हाजत किसी की, तेरे होते क्या हमको हाजत किसी की, तेरे
قبضہ کونین و ما فیہا سب پر تیرا قبضہ کونین و ما فیہا سب پر ہوئی نہ حکومت کسی ہوئی نہ حکومت کسی قمر ایک اشارے دو ٹکڑے دیکھا قمر ایک اشارے دو ٹکڑے دیکھا زمانے پہ روشن طاقت کسی زمانے پہ روشن طاقت کسی کرے چارہ سازی زیارت کسی ہمیں ہے کسی کی شفاعت کی خاطر ہمیں ہے کسی کی شفاعت کی خاطر ہماری خاطر شفاعت کسی کی ہماری خاطر شفاعت کسی کی نہ پہنچیں گے جب تک گناہگار ان کے نہ پہنچیں گے جب تک گناہگار ان کے نہ جائے گی جنت میں امت کسی نہ جائے گی جنت میں امت کسی کرے چارہ سازی زیارت کسی اترنے لگے مارا میتا ید اللہ اترنے لگے مارا میتا ید اللہ چڑھی ایسی زوروں پہ طاقت کسی چڑھی ایسی زوروں پہ طاقت کسی مردوں نے ڈالی ہے باہیں گلے میں مردوں نے ڈالی ہے باہیں گلے میں کہ ہو جائے غازی کے ہو جائے غازی طبیعت کسی کہ ہو جائے غازی طبیعت کسی خدا سے دعا ہے کہ غم میں رخصت خدا سے دعا ہے کہ ہم میں رخصت زبانے حسن پر وہ مدحت کسی زبانے حسن پر وہ مدحت کسی کرے چارہ سازی زیارت کسی